अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ वहीद पीज़ादा इन वाशिंगटन, यूनाइटेड स्टेट्स। यहाँ अमेरिका के ईस्ट कोस्ट में अभी रात है, लेकिन हिंदुस्तान, पाकिस्तान, बरसगीर और अफ़गानिस्तान में अब 13 नवंबर 2025 और जुमेरात के दिन की सुबह हो रही है। और मेरा जो टॉपिक इस वक्त है, उसका ताल्लुक भी हिंदुस्तान, पाकिस्तान के पावर डायनामिक्स से, हिंदुस्तान, पाकिस्तान, अफ़गानिस्तान के पावर डायनामिक्स से और खैबर पख्तूनख्वा के सूबे की इंटरनल जो सियासी कैफियत और ज़रूरियात हैं, उससे इसका ताल्लुक है। जैसे कि आप लोग में से अक्सर लोग फॉलो कर रहे हैं, मेरे पिछले वीलॉग से भी आपको अंदाज़ा होगा, वैसे भी आप देख रहे हैं तमाम सोशल मीडिया पे डिस्कशन को, कि खैबर पख्तूनख्वा की जो अमन जरगा था, जिसमें वहाँ की हुकूमत, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अलावा तमाम अपोजिशन की जमातों ने और सिविल सोसाइटी ने शिरकत की। उस अमन जरगे ने एक बहुत ही मुनासिब, एक बहुत ही कंस्ट्रक्टिव पीस का प्रपोजल जो है, अमन का एक प्रपोजल 15 नुकाती एजेंडे की शक्ल में, जिसे वो कम्युनिके कहते हैं, उन्होंने पाकिस्तान की वफाकी हुकूमत, पाकिस्तान के लोगों के सामने, पाकिस्तान के मीडिया के सामने, इंतजामी ढांचे के सामने रखा है। लेकिन मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा, इसकी डिटेल्स भी थोड़ी सी आपके साथ शेयर करूंगा। मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा कि बावजूद इसके कि खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत और वहाँ के अमन जरगे की ये बड़ी एक सिंसेयर, एक सच्ची कोशिश है, इसके रास्ते में बहुत सी रुकावटें और बहुत सी दुश्वारियां हैं जो केपी की पॉलिटिक्स के बियॉन्ड है। अब सबसे पहले हम देखें कि केपी का जो अमन प्रपोजल है क्या। वैसे तो इसे, जिसे वो कम्युनिके कहते हैं, इसके 15 नुकात हैं। इन 15 नुकात के अंदर नेशनल फाइनेंस कमीशन, प्रोविंशियल फाइनेंस कमीशन, इसके अंदर मुख्तलिफ कमेटीज़ बनाने की बात है, तमाम पार्टीज़ की कमेटीज़ बनाने की बात है। इसके अंदर पानी, बिजली, गैस और पावर और हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर, उसके प्रॉफिट्स का भी जिक्र है। लेकिन बुनियादी तौर पर 5 इसके ऐसे नुक्ते या पॉइंट्स हैं जो मैं समझता हूँ इसकी रूह है, इसकी स्पिरिट है। वो 5 के 5 का ताल्लुक जो है वो खैबर पख्तूनख्वा, अफगानिस्तान, पाकिस्तान के ताल्लुकात, ट्रेड, अमन के और और सूबे और सेंटर के दरमियान में जो टेंशन हैं उनको कम करने के हवाले से। फॉर इंस्टेंस, पहला ही पॉइंट ये कहता है कि अफगानिस्तान के साथ जो टॉक्स और गुफ्तगू और बातचीत और डायलॉग है, उसका प्रोसेस आगे चलना चाहिए। ये बहुत ज़रूरी है, इसे तरजीह देनी चाहिए। दूसरा पॉइंट ये है कि अफगान पॉलिसी जो है, केपी का जो सूबा है, उसे पाकिस्तान की वफाकी हुकूमत की अफगान पॉलिसी का हिस्सा होना चाहिए। ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसको आप जितना भी इसे एम्फोसाइज करें वो कम है। लेकिन लोग कई दफ़ा इसको, मैं देखता हूँ कि पाकिस्तान की मीडिया में इसकी अहमियत को बिल्कुल भी नहीं समझ पाते। लाहौर से, कराची से और इस्लामाबाद से बैठ के अजीब अजीब टेलीविज़न के ऊपर बातें वो करते रहते हैं। जो सूबा बराह रास्त मुतासर हो रहा है, वो सूबा जिसकी ज़िंदगी, जिसका अमन, जिसकी जिसकी डेली लाइफ, जिसका ट्रेड, जिसका बिजनेस, उसका तमाम मुस्तकबिल बराह रास्त अफगान पॉलिसी से इफेक्ट हो रहा है, वो खैबर पख्तूनख्वा का सूबा है। लेकिन खैबर पख्तूनख्वा के सूबा, वहाँ की हुकूमत, वहाँ का माशरा जो है, उसका कोई इनपुट ही नहीं है पाकिस्तान की अफगान पॉलिसी के अंदर, जिससे कि आप लोग बाखूबी वाकिफ़ हैं। और जब भी वहाँ से ये मुतालबा किया जाता है कि हमें पाकिस्तान की अफगान पॉलिसी का हिस्सा बनाएं, तो आपको पता है कि बहुत से जो एक एंकर पर्सन बैठाए हुए हैं लाहौर के अंदर, उनको चाबी देते हैं पीछे से, वो शोर मचाना शुरू कर देते हैं कि फॉरेन पॉलिसी तो है, वो सेंट्रल गवर्नमेंट का प्रेरोगेटिव है। लेकिन ये इसीलिए इन्होंने, अमन जरगा ने इसके लिए फॉरेन पॉलिसी की इस तरह टर्म इस्तेमाल नहीं किया। उन्होंने कहा है कि अफगान पॉलिसी का केपी को हिस्सा होना चाहिए, बिकॉज अफगान पॉलिसी बराह रास्त केपी की ज़िंदगी और उसके मुस्तकबिल के ऊपर असरअंदाज हो रही। अब इसके अंदर जो एक और तीसरा पॉइंट है, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि अफगानिस्तान के साथ जो ट्रेड के, तिजारत के रास्ते हैं, जो एक बलूचिस्तान की साइड से है, चमन की साइड से है, दूसरा तोरखम की साइड से है, इन्हें खुलना चाहिए। ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसकी मज़ीद तफसीलात में भी आपके सामने रखता हूँ, इसके रास्ते में जो दुश्वारियाँ हैं वो भी। और ये कि खैबर पख्तूनख्वा का जो सूबा है, उसका अपना एक अमन का प्लान होना चाहिए, पीस प्लान होना चाहिए। ज़ाहिर है इसके ऊपर सूबा और सूबे की अपोजिशन और हुकूमत मिल के काम करेंगे। और फिर यह है कि खैबर पख्तूनख्वा के सूबे और सेंटर के दरमियान में जो टेंशन हैं, इन्हें कम होना चाहिए। ये बुनियादी तौर पर 5 या 6 पॉइंट्स हैं जो इसकी मेन स्पिरिट को डिफाइन करते हैं। अब यहाँ पर खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत का और खैबर पख्तूनख्वा के माशरे और उसकी सियासत का चैलेंज है क्या। जैसे जैसे और जितने ज़्यादा इंटेंस मिलिट्री ऑपरेशंस खैबर पख्तूनख्वा में और अर्सवाइल फाटा के अंदर जो मर्ज डिस्ट्रिक्ट्स होंगे, उतना ज़्यादा खैबर पख्तूनख्वा की इंतज़ामी और वहाँ की जो सियासी क़यादत है वो अंडरमाइन होगी, सूबा डिस्टेबलाइज होगा। कि दुनिया भर में ये मुसल्लमा हकीकत है कि जब भी कहीं मिलिट्री ऑपरेशन आप करते हैं, वहाँ फिर जो एसेंडेंट पावर होती है, जो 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 डिटर्मिनिंग फैक्टर होता है, जो ड्राइविंग पावर होती है, वो मिलिट्री एडमिनिस्ट्रेशन बन जाती है। और वहाँ की जो सिविल इंतज़ामिया होती है, जैसे कमिश्नर है, डिप्टी कमिश्नर है, एसटीएम असिस्टेंट कमिश्नर है, पुलिस है, एसपी है, डीसी है, ये सब लोग जो हैं ये पसे पुश चले जाते हैं, इनकी अहमियत
حاکمیت ختم ہو جاتی ہے اور یہ ملٹری آرگنائزیشنز کے سبارڈینیٹ ہوتے ہیں اور وہاں کی تمام تر جو پالیٹکس ہوتی ہے اس صوبے کی اس ریجن کی وہ ڈی اسٹیبلائز ہو جاتی ہے. اور اگر یہ ملٹری آپریشنز اسی طرح سے جاری رہتے ہیں اور یہ کے پی کی گورنمنٹ کو میرا خیال ہے اس کا اچھی طرح سے اندازہ ہے کے پی کے دانشوروں کو بھی, تو وہاں کی الیکٹڈ گورنمنٹ اور عمران خان مسلسل اڈیالہ جیل سے آپ کو پتا ایک دفعہ نہیں, 2 دفعہ نہیں, 3 دفعہ نہیں, کئی دفعہ اس خطرے کا اظہار کر چکے ہیں کہ جو ملٹری آپریشنز ہیں یہ بنیادی طور پہ کے پی کے اندر پاکستان تحریک انصاف کی جو پاپولرلی الیکٹڈ گورنمنٹ ہے اس کو انڈرمائن کرنے کے لیے یہ ملٹری آپریشنز کیے جا رہے ہیں. یہ کیے جا رہے ہیں اس مقصد سے یہ نہیں کیے جا رہے, ان کا نیٹ افیکٹ یہ ہے کہ کے پی کی جو ایک الیکٹڈ گورنمنٹ ہے وہ یہاں پہ انڈرمائن ہوتی ہے. لیکن یہ مسئلہ صرف کے پی کی گورنمنٹ کا نہیں ہے, یہ مسئلہ خیبر پختونخوا کے معاشرے کا ہے, وہاں کے پورے سیاسی اور سول ڈھانچے کا ہے. اور مجھے بڑی امید ہے, جس طرح سے میں نے اس امن جرگے کو میں نے بہت زیادہ اپریشیٹ کیا, آپ نے دیکھا ایک دن پہلے مجھے اس میں بہت خوشی ہوئی کہ گورنر فیصل کریم کنڈی وہاں موجود تھے, وہاں پر جمعیت علماء اسلام کا ڈیلیگیشن موجود تھا, وہاں جماعت اسلامی کا ڈیلیگیشن موجود تھا, فارمر جو ہیڈ تھے جماعت اسلامی کے سراج الحق صاحب وہ وہاں تشریف لائے, محمود خان جو پہلے چیف منسٹر تھے وہ وہاں تشریف لائے, قبائلی عمائدین وہاں پہ موجود تھے, سوسائٹی کے بہت لوگ تھے. میرا یہ خیال ہے اور میری یہ تجویز ہے کہ اگر آپ نے خیبر پختونخوا کو آپ نے وہاں کی سیاست کو اور معاشرے کو آپ نے انڈرمائن ہونے سے بچانا ہے, اس کی ایک سول سٹرکچر کو بچانا ہے, تو وہاں کے تمام جو پولیٹیکل گروپس ہیں, اپوزیشن ہو یا حکومت ہو, انہیں اکٹھے ہو کر اس امن جرگے کے جو اس کا جو کمیونیکے ہے, اس کی جو ڈیمانڈز ہیں, اسے آگے لے کے چلنا ہوگا, ورنہ آگے بڑے خطرات جو ہیں وہ بڑھتے چلے جائیں گے. اب ہم آ جائیں اس کے راستے میں جو پرابلمز ہیں وہ کیا ہیں. سب سے پہلے دیکھیں ایک فنڈامنٹل پیوٹل پرابلم ہے کہ شریف زرداری حکومت کیا دہشت گردی کو واقعی ختم کر دینا چاہتی ہے, یا وہ دہشت گردی کی بوگی کو اور اس کی پوری کہانی کو اور ان پورے آپریشنز کو استعمال کر رہی ہے خیبر پختونخوا کو انڈرمائن کرنے کے لیے, افغان طالبان کی حکومت کو ڈی اسٹیبلائز اور انڈرمائن کرنے کے لیے, کسی لارجر انٹرنیشنل یا ریجنل اسکرپٹ کے اندر اپنا ایک رول پلے کرنے کے لیے, اور اس پورے بیانیے سے اپنی جو ان کی حکومت پہ, وفاقی حکومت میں ان کی گرفت ہے ایک نیشنل نیریٹو کے اوپر, اسے وہ آگے لے کر چل رہے ہیں اس پوری کانفلکٹ کی کہانی سے. اگر ان کے مقاصد خیبر پختونخوا کے اندر دہشت گردی کو ختم کرنا ہے تو پھر ان کے اور کے پی کی گورنمنٹ کے درمیان میں الحاق ہو سکتا ہے, درمیان میں بہت کوآپریشن ہو سکتی ہے. یہ دونوں مل کے حکومتیں جو ہیں وہ جس طرح سے اس پورے امن پروپوزل میں ہے بھی اس کے اندر, تو وہ اس میں بہت زیادہ رول پلے کر سکتے ہیں. لیکن اگر ان کے مقصد ڈائیورجنٹ ہے, اگر وفاقی حکومت کا مقصد کے پی گورنمنٹ کو انڈرمائن کرنا ہے, تو بذات خود یہ ایک بہت بڑا آف کورس چیلنج ہے, بیکاز دین دے آر ورکنگ ایٹ کراس پرپسز. اب اس میں جو ایویڈنسز دیکھیں پچھلے 24 گھنٹوں کی وہ کیا ہیں, کیا انسینسٹیوٹی اور بے حسی کا مظاہرہ جو ہے وہ پاکستان کی شریف زرداری عاصم رجیم کے جو مختلف نمائندے اور ریپرزنٹیٹیوز ہیں ان کی طرف سے کیا جا رہا ہے. سب سے زیادہ جو انٹرسٹنگ کیریکٹر ہیں گزشتہ کئی عرصے سے پاکستان کی سیاست کے, وہ پاکستان کے ڈیفنس منسٹر ہیں خواجہ آصف صاحب, جن کو اپنے آپ کو خود سے ہی ڈکلیئر کر دینا چاہیے کہ میں منسٹر آف وار ہوں ڈونلڈ ٹرمپ کا, جس طرح سے وہ ایکٹ کرتے ہیں. بہرحال انہوں نے ریسپونڈ کیا, ان سے سوال پوچھا گیا کہ افغانستان کے جو ڈپٹی پرائم منسٹر فار اکنامک افیئرز ہیں جناب عبدالغنی ملا برادر, جن کو عرف عام میں ملا برادر ہی کہتے ہیں, اور جو بہت عرصے پاکستان میں سرکاری مہمان بھی رہے, اور سنا ہے کہ ان کو بہت زد وقوف کیا گیا, بہت ٹارچر کیا گیا. آپ کو یاد ہے کہ زمانے میں امریکنز ملا برادر کو مانگتے تھے نیگوسیشن کے لیے, پاکستانی ملا برادر کو امریکنز کے حوالے ہی نہیں کرتے تھے, کہتے تھے مل نہیں رہا, گم ہو گیا وغیرہ وغیرہ, تو اس کو انہوں نے کہیں پکڑ کے رکھا ہوا تھا. بہرحال یہ ملا برادر جو ہے یہ افغانستان کے ڈپٹی پرائم منسٹر ہیں فار اکنامک افیئرز اینڈ ٹریڈ افیئرز. ملا برادر نے گزشتہ 24-36 گھنٹے میں افغان بزنس مین اور ٹریڈرز کے ساتھ بات کرتے ہوئے انہیں یہ کہا ہے کہ جو حالات ہو چکے ہیں پاکستان افغانستان کے بارڈر اور ٹریڈ کے, تو آپ لوگوں کو امپورٹ اور ایکسپورٹس کے لیے الٹرنیٹ راستے اور مارکیٹس ڈھونڈنے ہوں گے. مطلب اشارہ ان کا یہ ہے کہ آپ کو ایران کی طرف دیکھنا ہوگا, سینٹرل ایشیا اور تاجکستان کی طرف دیکھنا ہوگا, رشیا کی طرف دیکھنا ہوگا, آگے پیچھے آپ کو دیکھنا ہوگا, اور اس کی بات چیت خاصی بحث اس حوالے سے چل رہی. اسی حوالے سے جب خواجہ آصف صاحب سے یہ سوال پوچھا گیا کہ وہ کہتے ہیں کہ ہم پاکستان سے ٹرانزٹ ٹریڈ نہیں کریں گے, ویسے افغانستان ایک لینڈ لاک کنٹری ہے اور اپنی جتنی بھی اس کی تاریخ ہے اس کا تمام تر ٹریڈ, اس کا سب سے جو آسان, کنوینینٹ اینڈ شارٹیسٹ اور سب سے ان ایکسپینسو سستا ان کو روٹ پڑتا ہے وہ وایا کراچی پڑتا ہے ان کو ٹریڈ کا. اور اگر پاکستان ان کو ہندوستان تک کراچی لاہور واگا سے ایکسیس دے دے تو سونے پہ سہاگا ہو جاتا ہے. تو ظاہر ہے کہ وہ اس کے اوپر ڈیپینڈنٹ ہے, پاکستان ان کے اوپر اس طرح سے ڈیپینڈنٹ نہیں ہے. تو خواجہ آصف صاحب سے جب سوال پوچھا گیا تو خواجہ آصف صاحب اسی پرانی ڈیفینیشن کے اندر آپریٹ کر رہے تھے. نئے کیا ایشوز پیدا ہو چکے ہیں وہ میں بھی آپ کے سامنے رکھتا ہوں. تو خواجہ آصف صاحب نے کہا کہ ہم تو لعنت بھیجتے ہیں
मतलब ये जो ट्रेड है सारा का सारा अफ़गानिस्तान का, ये तो सरासर हमारे नुकसान में जाता है। ये बंद हो जाए, ख़त्म हो जाए, हमारा फ़ायदा ही फ़ायदा है। बिकॉज़ ये सारी चीज़ें जो आती हैं थ्रू द अफ़गान ट्रांज़िट ट्रेड, ये अफ़गानिस्तान में जाती ही नहीं है, वहाँ इनकी कोई खपत ही नहीं है। ये वहाँ से मुड़ के आती हैं और फिर ये दोबारा लाहौर, कराची की मार्केट्स में इस्तेमाल होती हैं। ख्वाजा साहब एक लिहाज से बिल्कुल सही कह रहे हैं और एक लिहाज से गलत कह रहे हैं। ख्वाजा साहब एक लिहाज से जो सही कह रहे हैं वो ये है कि वो फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू की जो मीटिंग्स और इस तरह से बातें होती हैं और जो अखबारों में छपती हैं, हुकूमती सर्कल्स में बातें होती हैं, वो है अफ़गान ट्रांज़िट ट्रेड का गलत इस्तेमाल, जो बुनियादी तौर पे उसके अंदर पाकिस्तान की तमाम मुक़्तदर ताकतवर अशख़ास और शख़्सियात उसमें शामिल हैं। और मेरे पास इतनी इन्फॉर्मेशन है उनकी, लेकिन आपको पता है मैं कभी भी पर्सन स्पेसिफिक बात नहीं करता। लेकिन जितने भी पाकिस्तान की मुक़्तदर शख़्सियात हैं गुज़िश्ता 20-25 बरस की, उनमें से शायद ही कोई ऐसा हो जिसने अफ़गान ट्रांज़िट ट्रेड से मुनाफ़ा और कारोबार ना किया हो। उसमें सिविल भी हैं, उसमें मिलिट्री भी हैं, उसमें पॉलिटिकल भी हैं, उसमें बिज़नेस की भी शख़्सियात हैं। पर ख्वाजा साहब ने कहा कि नहीं, ये तो अफ़गान ट्रांज़िट ट्रेड बंद हो जाएगा तो हमारा इसमें फ़ायदा ही फ़ायदा होगा। ख्वाजा साहब पुरानी बातें ख्वाजा आसिफ साहब बहुत ज़्यादा दोहराते हैं। आपको याद होगा यिल्दा हकीम जो अफ़गान ओरिजिन की ऑस्ट्रेलियन ब्रॉडकास्टर हैं, उनके साथ भी ख्वाजा साहब ने एक बात दोहराई थी जिस पे ख्वाजा साहब बड़े ज़लील हो गए थे जब उन्होंने कहा कि हाँ, हाँ, हमने खुद अमेरिका के साथ मिलके ये सारे के सारे मुजाहिद ग्रुप और मुजाहिदीन के ग्रुप और ये दहशतगर्दी के ग्रुप वगैरह हमने खुद पैदा किए थे। अब वो ख्वाजा साहब के ज़हन में वो बात बैठ गई है। वो दरहकीकत मुशर्रफ हुकूमत का एक टेम्परेरी किस्म का आर्गुमेंट था, जो 9/11 के बाद जब अमेरिका के अंदर पब्लिक ओपिनियन शॉक्ड थी कि ये सारे दाढ़ियों वाले तालिबान, ये पाकिस्तान, ये सारे आपस में कैसे इकट्ठे हो गए हैं, ये क्या मामला है, ये क्यों एलाइज़ नज़र आ रहे हैं। तो पाकिस्तान की तरफ से एक्सप्लेनेशन ये थी कि हम अकेले ही इनके एलाइज़ नहीं हैं, ये 80s में हमने ये सारे मुजाहिद और ये मुजाहिदीन और ये सब ग्रुप्स हमने मिल के पैदा किए थे सोवियत यूनियन का मुकाबला करने के लिए। वो रात गई, वो बात गई, उसकी अब तमाम अहमियत ख़त्म हो चुकी है। लेकिन ख्वाजा साहब को जब मौका मिलता है वो उसको दोहराते रहते हैं, दोहराते रहते हैं। उन्होंने इसको डन टू डेथ कर दिया। यहाँ भी अफ़गान ट्रांज़िट ट्रेड के हवाले से ख्वाजा साहब को नई हकीकतों का नहीं पता, और वो नई हकीकतें पाकिस्तान के अखबारात में छप रही हैं। खैबर पख्तूनख्वा के और पाकिस्तान के जो बिज़नेस चैम्बर्स के लोग हैं, उसकी कुछ चीज़ें मैं आपको स्क्रीन पे दिखाने की कोशिश करता हूँ। वो ये कह रहे हैं कि जब से तालिबान की हुकूमत वापस आई है, पाकिस्तान को उसके और वैसे भी गुज़िश्ता 20 बरस में पाकिस्तान की, ख्वाजा साहब तो सोच रहे हैं ना इंटरनेशनल ट्रांज़िट ट्रेड का, लेकिन पाकिस्तान की अपनी बहुत सी मसनूआत जो खैबर पख्तूनख्वा की भी हैं, पंजाब की भी हैं, सिंध की हैं, उनकी अफ़गानिस्तान की इकॉनमी में बहुत सी खपत है। फॉर इंस्टेंस जो मेन चीज़ें हैं उसमें पाकिस्तान का सीमेंट वहाँ पे जाता है, पाकिस्तान की शुगर वहाँ पे जाती है, पाकिस्तान का फैब्रिक एंड कॉटन वहाँ पे जाता है, पाकिस्तान का फ्रूट वहाँ पे जाता है, और पाकिस्तान की मेडिसिन और अद्वियात वहाँ पे जाती हैं। पाकिस्तान की, क्योंकि खैबर पख्तून उनके पास अपनी मेडिसिन मार्केट नहीं है, अदरवाइज़ अगर यहाँ से उनको नहीं मिलेगा तो फिर वो हिंदुस्तान से लेकर आएँगे, फिर वो ईरान से लेके आएँगे, और ये प्रोसेस जो है वो शुरू हो गया। ट्रेडर्स ने इस हद तक बताया है कि ख्वाजा साहब को शायद अंदाज़ा नहीं है कि 8,000 इस वक़्त जो ट्रक हैं वो कई दिनों से खड़े हैं बॉर्डर के ऊपर क्रॉस करने के लिए। अच्छा, दूसरी चीज़ जिसका ख्वाजा साहब को बिल्कुल अदराक नहीं है, वो कि ये कि पाकिस्तान का जो ट्रेड अफ़गानिस्तान की तरफ जाता है, वो सिर्फ़ अफ़गानिस्तान की मार्केट की खपत के लिए नहीं है, बल्कि उसमें सेंट्रल एशियन मार्केट्स जो हैं, उसकी भी खपत है। और बिज़नेसमैन ये बता रहे हैं अखबारों को, जो उसमें चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स एंड ट्रेड के लोग हैं, वो ये कहते हैं कि एक दिन में, एक सीज़न में 500 से 1000 कंटेनर जो है वो वाया अफ़गानिस्तान, फॉर अफ़गानिस्तान एंड सेंट्रल एशिया सिर्फ किन्नू का जाता है। अब आप में से बहुत से लोग इससे वाकिफ़ होंगे, शायद आज बहुत से नौजवान इस बात से वाकिफ़ ना हों कि किन्नू जो फ्रूट है ये खालिस्तान पाकिस्तानी प्रोडक्ट है, ये पाकिस्तानी इन्वेंशन है। 1960 की दिहाई से पहले दुनिया में किन्नू नहीं हुआ करता था। पाकिस्तान के एग्रीकल्चर साइंटिस्ट ने संतरा और माल्टे के इख्तरात से उन दोनों को जोड़ के ये उनको क्रॉस ब्रीड करके किन्नू बनाया। तो किन्नू, पता नहीं शायद पाकिस्तान ने इसको पेटेंट किया या नहीं, लेकिन ये मैं आपको बहुत वसूख से बता रहा हूँ कि किन्नू खालिस्तान एक पाकिस्तानी प्रोडक्ट है। दुनिया के अक्सर हिस्सों में किन्नू वाली चीज़ नहीं पाई जाती, किन्नू जिसका छिलका आसानी से उतर, तो पाकिस्तान का किन्नू भी सेंट्रल एशिया में बहुत ज़्यादा जाता है, और भी बहुत सी चीज़ें जाती हैं। ये वो तमाम हकीकतें हैं जिससे ख्वाजा साहब बिल्कुल वाकिफ़ नहीं है। मैं एक पर्सनल एनेक्डोट भी आपके साथ शेयर करूँ कि 2021 के जो आखिरी महीने थे, मेरा ख्याल है अगस्त सितंबर वगैरह, वहाँ पर दुशांबे के अंदर जो ताजिकिस्तान का कैपिटल है, वहाँ पर एक कॉन्फ्रेंस हुई जिसमें प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने भी शिरकत की। उसमें वाया वर्चुअल प्रेजेंस थी, पुतिन की भी, और भी चीन की भी प्रेजेंस थी उसके अंदर वर्चुअल। मैं बिज़नेस डेलीगेशन के साथ वहाँ पे गया था अपने खर्चे के ऊपर, क्योंकि मुझे उन बिज़नेसमैन से बहुत इंटरेस्ट था। मैं एक स्पेशल एडिशन निकालना चाह रहा था पाकिस्तान की फार्मास्यूटिकल और डिफरेंट किस्म की एक्सपोर्ट इंडस्ट्री पे। मुझे किसी ने कहा कि आप इनके साथ चले जाएँ, आपकी इनके साथ बहुत अच्छी इक्वेशन बन जाएगी। वहाँ मैंने 2 दिन पाकिस्तान के मुख्तलिफ बिज़नेसमैन के साथ, जो कराची से, लाहौर से, फैसलाबाद से, पूरे पाकिस्तान से आए हुए थे, लाहौर से, उनके साथ मैंने वहाँ पर जो ये क्या इसको कहते हैं, दुशांबे का जो एक छोटा सा सरीना था बड़ा खूबसूरत, वहाँ पर गुजारे। मुझे उन बिज़नेसमैन से पता चला, मैंने देखा कि ये पाकिस्तानी बिज़नेसमैन जो थे
وہ افغانستان کے اندر جو تبدیلی آئی تھی اس کے حوالے سے فار پیورلی کمرشل اینڈ بزنس ریزنس انتہائی ایکسائٹیڈ، بہت زیادہ ان میں ایکسائٹمنٹ تھی. میں نے بڑی اچھی ان کے ساتھ کافی میٹنگ سی. ان کا کہنا یہ تھا کہ جب تک اشرف غنی کی حکومت تھی افغانستان میں صورتحال یہ تھی کہ پاکستان کے جو ٹرکس سینٹرل ایشیا کے لیے جاتے تھے ان کو قدم قدم پہ روک لیا جاتا تھا. جو اشرف غنی کے زمانے کی افغان پولیس اور کسٹمز تھی وہ ہر کچھ میل کے بعد پیسہ مانگتی تھی، ٹرکوں کو کھڑا کر دیتے تھے، لوگوں کو تنگ کرتے تھے. اور جب سے 15 اگست کے بعد وہاں پر طالبان کی حکومت آئی، پاکستانی ٹرک ایسے کر کے انٹر کرتے تھے سورخم سے، اور کھڑا کھٹ فراٹے مارتے ہوئے وہ سینٹرل ایشیا کراس کرتے تھے غالباً ایک دن کے اندر یا 18 گھنٹے میں یا 24 گھنٹے کے اندر. اور ان کو کبھی کسی نے تنگ نہیں کیا، اور جس سے ٹریڈ میں بے انتہا تیزی سے اضافہ ہوا، اور جو بیسکلی اسپیڈ منی اور رشوت کا پیسہ تھا وہ بھی سارا ختم ہو گیا. اور وہ بڑے ایکسائٹیڈ تھے کہ ہمارا بہت زیادہ ٹریڈ جو ہے وہ سینٹرل ایشیا کے ساتھ ڈیولپ کر سکتا ہے بیکاز آف دا افیکٹو لینڈ روٹ. خارا صاحب ان میں سے کسی بھی حقیقت سے واقف نہیں، اور یہ کے پی کی گورنمنٹ کا ایک بہت بڑی ٹریجڈی ہے کہ کے پی کا جو بزنس مین اور ٹریڈر ہے اور کے پی کا جو پولیٹیشین ہے، اسی لیے آپ کو اسد کیسر بار بار روتے ہوئے نظر آتے، انہیں احساس ہے کہ ان کے سامنے کس قسم کا کرائسس جو ہے اس پوری جنگ سے پیدا ہو گیا ہے. لیکن جو لوگ پنجاب میں ہیں، سندھ کے اندر ہیں، اسلام آباد میں ہیں، لاہور میں، پنڈی میں بیٹھے ہوئے ہیں، ان کو بالکل نہیں سمجھ آ رہی کہ کے پی کی پاپولیشن، وہاں کا بزنس مین ٹریڈر جو ہے اس کے لیے کس قسم کے مسائل کھڑے ہو رہے ہیں خواجہ صاحب کی طرح کے لوگوں کی جو ذہنی کیفیت ہے اس کی وجہ سے. اب موونگ فارورڈ آپ یہ دیکھیں کہ شہباز شریف صاحب نے بھی اسی 24 گھنٹے میں ایک بڑی فاتحانہ قسم کی انہوں نے نیشنل اسمبلی میں تقریر کی. یہ تقریر تو شہباز شریف صاحب نے کی ہے 27ویں ترمیم کو سیلیبریٹ کرنے کے لیے، لیکن اس میں انہوں نے قانون، آئین اور اس کی ضروریات کی تو بات کی کوئی نہیں. انہوں نے اس میں زیادہ وقت اپنا لگایا افواج پاکستان کی تعریف کرنے کے لیے، جنرل عاصم منیر کی ذہانت اور ان کی بہادری کی، فیلڈ مارشل صاحب کی بہادری کی بات کرنے کے لیے، یہ جسٹیفائی کرنے کے لیے کہ کیوں ان کو فیلڈ مارشل بنانا فار لائف بہت ضروری تھا، کیسے فیلڈ مارشل صاحب نے ہندوستان کو ایک بہت بڑی شکست فاش دی ہے، کیسے پوری دنیا کے اوپر پاکستان کا سکہ انہوں نے بٹھا دیا. اور پھر انہوں نے وہاں پہ یہ کہا، تھنک آف دی خیبر پختونخوا امن جرگے کے پروپوزلز اینڈ پرائم منسٹر شہباز شریف کیا کہہ رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ یہ جو دہشت گردی اسلام آباد میں ہوئی ہے، یہ جو وانا کے اندر کیڈٹ کالج کے اندر حملہ ہوا ہے، اور دونوں کے اوپر ہم بڑی تفصیل سے دیکھ چکے ہیں کہ دونوں ہی حملوں کے بارے میں پاکستان کی میجورٹی کو بہت زیادہ قسم کے شکوک ہیں، بڑے مشکل تلخ قسم کے سوالات ان کے ذہنوں پہ ہیں. لیکن انہوں نے کہا کہ ہمارے پاس تو پوری ایویڈنس ہے کہ یہ دونوں کے دونوں حملے جو ہیں یہ افغانستان اور ہندوستان نے دونوں نے مل کے کروائے. بار بار انہوں نے فتنہ الخوارج اور فتنہ اور ہندوستان کی ٹرم وہاں پہ استعمال کی، اور یہ ان کا پورا موڈ اینڈ ٹینر تھا. اور اب آپ امن کے جرگے کی صورتحال دیکھیں خیبر تھے. اچھا، مین وال یہ دیکھیں کہ اسلام آباد کی پولیس نے ایک موٹر سائیکلسٹ کو، موٹر بائیکر کو گرفتار کر لیا، جو ایک موٹر سائیکل رائڈ شیئر جو ایپ ہوتی ہے جیسے اوبر ہوتی ہے اس کا وہ ڈرائیور تھا. اس کو گرفتار یا ڈیٹین اس لیے کیا گیا ہے کہ اس نے وہ جو پوٹینشیل سیوسائڈ بامبر جس پہ الزام ہے کہ وہ آ کے پھٹا ہے ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ کے باہر، اس نے اٹھایا ہے چنگی نمبر 26 سے، جہاں بس اسٹیشن ہے بہت بڑا، اور وہاں سے وہ اس کو لے کے ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ تک آیا، اور اس کو انہوں نے پکڑ لیا. ویسے پولیس کہہ رہی ہے کہ اس نے اس کو باقاعدہ رینٹ یا کرایہ دیا تھا موٹر سائیکل کا، تو پھر پولیس اس کو پکڑ کے کیا حاصل کر لے گی، آئی ڈونٹ ریئلی انڈرسٹینڈ، بٹ اینی وے اس کو انہوں نے پکڑ لیا. اور پولیس کا بیانیہ یہی ہے کہ یہ دہشت گرد جو ہے یہ بس میں آیا بیٹھ کے، پھر اس نے موٹر سائیکل ہائر کیا، پھر اس کے پاس 4 کلوگرام ایکسپلوسو تھا، پھر یہ سیشن کورٹس کے باہر 15 منٹ پھرتا رہا، اس کو اندر جانے کا موقع نہیں ملا، اس نے فرسٹریشن میں اپنے آپ کو بلو آف کر لیا. مجھ سے سم اور دیدر یہ پوری کہانی ہضم نہیں ہو رہی. بہت سی وجوہات ہیں نہ ہضم ہو سکنے کی. ایک تو وجہ یہ ہے کہ میں نے کبھی ان کو سچ بولتے دیکھا ہی نہیں ہے. میں آپ کے سامنے بیٹھا ہوا ہوں، میں نے ٹی ایل پی کی دہشت گردی بھی کرائی، انہوں نے نیا مقدمہ میرے پہ ٹی ایل پی کی، یعنی ٹی ایل پی نے جو کچھ بھی ہوا ہے مرید کے میں اس کا بھی ایک پرچہ انہوں نے میرے اوپر کاٹ دیا. جس نظام کے یہ حالات ہوں جس میں سے کبھی سچ کا قطرہ ایٹم مولیکول نکلتا ہی نہ ہو، اور اب باقی جگہوں پہ آپ کو احساس بھی ہے کہ انہوں نے 9 مئی کا کیا ڈرامہ کیا، انہوں نے الیکشن کا کیا ڈرامہ کیا، انہوں نے اسلام آباد کے قتل عام کو کیسے چھپایا، انہوں نے مرید کے قتل عام کو کیا شکل دی، یہ اسرائیل کے ساتھ کیا کر رہے ہیں. ہر جگہ تو یہ جھوٹ ہی بول رہے ہیں. اگر اس کے بعد تو میں سمجھتا ہوں کہ آپ میں عقل کی کمی ہوگی اگر آپ یہ سمجھیں کہ یہ افغانستان، ہندوستان، دہشت گردی، ٹی ٹی پی کے حوالے سے بھی کوئی سچ بولتے ہوں گے. ایک تو مسئلہ یہ. دوسرا مسئلہ مجھے یہ لگتا ہے کہ مجھے بہت سمجھ نہیں آ رہی اس پوری چیز کی. پاکستان گزشتہ 20 برس میں اگر کسی ملک میں دہشت گردی سیوسائڈ بامبنگ ہوئی ہے، سب سے زیادہ پاکستان میں ہوئی. لیکن پاکستان میں سیوسائڈ بامبنگ کے حوالے سے کوئی بھی مستند کریڈیبل لٹریچر جو ہے وہ ایگزسٹ نہیں کرتا. میں نے تھوڑی سی ریسرچ کی، مجھے پتہ چلا کہ 2002 میں پہلی دفعہ پاکستان میں سیوسائڈ بامبنگ کا فینومینا ایمرج ہوا. اس سے پہلے مشرق وسطیٰ میں اس کا بہت رواج تھا، فلسطینیوں کے حوالے سے اسرائیل ورسس پیلسٹائن. لیکن 2002 سے 2007 کے درمیان پاکستان میں 22 انسٹانسز ہوئے، حملے ہوئے سیوسائڈ بامبرز کے. پھر 2000 جو مسجد کا واقعہ ہوا، لال مسجد کی جو سانحہ ٹریجڈی ہوئی، اس کے بعد 2009 میں
87 या 90 वाक़यात सुसाइड अटैक्स हुए और फिर 2010 में तकरीबन 30 हुए, 2011 में भी 30 हुए, उसके बाद इसमें कमी हो गई। अंदाज़न 200 हमले हुए सुसाइड बॉम्बिंग के, जिसमें हज़ारों लोग जो हैं वो जाँ बहक हुए हैं। लेकिन पाकिस्तान के पास कोई भी साइकोलॉजिकल, क्रिमिनल और फोरेंसिक लिटरेचर या किताबें एग्ज़िस्ट नहीं करती ये एक्सप्लेन करने के लिए कि ये सुसाइड बॉम्बर्स कैसे रिक्रूट किए जाते हैं। अब जो ये इतनी उसको बस ऐसे डिस्क्राइब कर रहे हैं जैसे मैकडॉनल्ड का एक बर्गर है जी, वो सुसाइड बॉम्बर था। भई ये सुसाइड बॉम्बर कहाँ से आ रहे हैं? क्यों पाकिस्तान में लाके इनको फाड़ना इतना आसान है? ये भी सवालात जो हैं मुश्किल मेरे ज़हन में। लेकिन प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब की जो तकरीर है उसके साथ जो चीज़ जुड़ी हुई है वो सूरत हाल है हिंदुस्तान की। और शहबाज शरीफ साहब और उनके मिनिस्टर्स तो हर चंद-चंद घंटों के बाद हिंदुस्तान, अफ़गानिस्तान का ज़िक्र करते हैं। लेकिन हिंदुस्तान में 10 तारीख की शाम के 7 बजे जो दिल्ली में ब्लास्ट हुआ, उसको अभी तक हिंदुस्तान की हुकूमत ने उसमें पाकिस्तान का नाम नहीं लिया। ये एक बड़ी इंटरेस्टिंग किस्म की सूरत-ए-हाल है। ताहम इसमें पेशरफ़्त ये हुई है कि 12 नवंबर की शाम को जब कैबिनेट मीटिंग हुई है प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी की भूटान से वापस आने के बाद, तो उसमें अब खुल्लम-खुल्ला उन्होंने ये डिटरमिन किया है कि दिल्ली में जो ब्लास्ट हुए लाल किले के करीब, वो दर हकीकत एक इंसिडेंट है टेररिज़्म का, वो दहशतगर्दी का वाक़या है। इससे पहले गवर्नमेंट लेवल पे उन्होंने ये नहीं कहा था, इस पे स्पेकुलेशन हो रही थी। शुरू में इसको सीएनजी गैस सिलेंडर समझा गया, फिर कहा गया अमोनियम नाइट्रेट निकली है। फिर कहा गया कि एक प्रोफेशनल पढ़ा-लिखा ग्रुप इसमें इन्वॉल्व है, उसमें कश्मीरी डॉक्टर्स का नाम लिया गया। इस हवाले से 500 के करीब लोगों को मोमेंटरीली डिटेन किया गया क्वेश्चनिंग के लिए। लेकिन इस केस से रिलेटेड अभी तक कोई भी ऑफिशियल अरेस्ट जो है, जिसको कहते हैं कि अरेस्ट डाल दिया गया है पर्चा करके, वो इसमें नहीं हुआ। ताहम ये कहा जा रहा है कि इस वाक़ये से पहले जो गिरफ्तारियाँ हुई, कश्मीर में फ़ौरन से 7 गिरफ्तारियाँ हुई, उसमें 2 डॉक्टर भी ऐसे थे और फिर दिल्ली के करीब कोई मेडिकल इंस्टीट्यूट था, उसके डॉक्टर थे। लेकिन ये सब कुछ जो इस तरह से, लेकिन इसमें अभी पाकिस्तान का नाम नहीं है। कैबिनेट ने ये कहा है कि ये एंटी स्टेट एलिमेंट्स हैं, यानी ये रियासत के खिलाफ काम करने वाले ग्रुप्स हैं जिनको एक्सटर्नल सपोर्ट भी हासिल है। अल जज़ीरा में जो दोहा से निकलता है, जो पब्लिकेशन है, मैं आपको स्क्रीन पे दिखाने की कोशिश करता हूँ। उसमें एक बड़ा बड़ा इंटरेस्टिंग एनालिसिस है, जिसमें हिंदुस्तानी एनालिस्ट्स को ही उन्होंने कोट किया है और वहाँ पे क्वेश्चन ये है कि क्या वजह है कि नरेंद्र मोदी की हुकूमत ने अभी तक पाकिस्तान के ऊपर इसका इल्ज़ाम नहीं लगाया। हिंदुस्तानी एनालिस्ट कहते हैं कि नरेंद्र मोदी की हुकूमत अपने ही पैराडाइम का शिकार हो गई है, बिकॉज़ उनका पैराडाइम ये था कि ऑपरेशन सिंदूर को हमने सस्पेंड किया है और जब भी कोई टेरर का वाक़या हिंदुस्तान की सरज़मीन में होगा, तो इसे एक एक्ट ऑफ वॉर समझा जाएगा और इसी तरह से उसे ट्रीट किया जाएगा। अब अगर हिंदुस्तान की हुकूमत ये डिटरमिन करती है कि ये एक ऐसा टेरर एक्ट है जो पाकिस्तान से किया गया है, अगर वो ऑफिशियली कहते हैं, तो फिर उन पे उनकी ऑपोजिशन का और आवाम का दबाव बढ़ने लग जाएगा कि पाकिस्तान के खिलाफ अब किसी किस्म की काइनेटिक कार्रवाई करें। इसीलिए वो इसे अभी तक देख रहे हैं। ताहम जहाँ हुकूमत ने अभी तक इसका नाम नहीं लिया, जो हिंदुस्तान के अखबारों में चीज़ छप रही है और हिंदुस्तान के अखबारों की वजह से वो रॉयटर्स में और सीएनएन में छप रही है, वो ये है कि इंडियन पुलिस ये कहती है कि इसमें जैश-ए-मोहम्मद, पाकिस्तान की सरज़मीन में बैठे हुए जैश-ए-मोहम्मद और अंसार ग़ज़वातुल हिंद, यानी ग़ज़वातुल हिंद, अंसार ग़ज़वातुल हिंद, जो अल-कायदा का एक फैक्शन है, वो इसमें इन्वॉल्व है और ये प्लानिंग जो है वो पाकिस्तान से की गई। अब ये एक बड़ी इंटरेस्टिंग और डेंजरस सिचुएशन है। पाकिस्तान का यही केस अफ़गानिस्तान के बारे में, जिसको दोबारा शहबाज शरीफ साहब ने रीइंफोर्स किया नेशनल असेंबली की तकरीर में, और अब हिंदुस्तान जब इसको फाइनल डिटरमिन करेगा अगले चंद दिनों में, तो उसका एग्जैक्टली यही केस जो है वो पाकिस्तान के खिलाफ होगा। फिर सवाल है कि हिंदुस्तान की हुकूमत क्या करेगी? वो जो तो फूंक के कदम उठा रहे हैं, वो क्या करना चाहते हैं? मुझे लग रहा है वो कुछ पका रहे हैं। वो उन्होंने ये फैसला करना है, शायद वो फौरी तौर पे कोई काइनेटिक चीज़ ना करें। मुझे नहीं पता वो क्या करेंगे, मैं सिर्फ स्पेकुलेट कर रहा हूँ। मुझे ऐसा लगता है कि वो डोनाल्ड ट्रंप के सामने अपना एक केस प्रेज़ेंट करने की कोशिश करेंगे, बिकॉज़ एक बहुत बड़ा जो स्ट्रैटेजिक गोल होगा न्यू दिल्ली सरकार का, वो ये होगा कि डोनाल्ड ट्रंप का जो लव अफ़ेयर और हनीमून चल रहा है पाकिस्तान के फील्ड मार्शल के साथ, इसे डिसएंटेंगल किया जाए और ऐसी कन्विंसिंग एविडेंस जो है वो डोनाल्ड ट्रंप के सामने रखी जाए कि डोनाल्ड ट्रंप माय फेवरेट फील्ड मार्शल, माय बिलवड फील्ड मार्शल कहना जो है बंद कर दें। मेरा ये ख़्याल है, इसलिए इस चीज़ को मैं समझता हूँ कि मैं भी इसको फ़ॉलो करता रहूँगा और आप लोगों के ऊपर ये लाज़िम है कि आप भी इसको गौर से देखें कि ये सिचुएशन जो है ये किस तरफ जाती है और मोदी सरकार इसको कहाँ लेके जाती है। अब चूँकि डोनाल्ड ट्रंप का ज़िक्र हो गया, तो डोनाल्ड ट्रंप क्या कर रहे हैं? डोनाल्ड ट्रंप बहुत सी चीज़ें कर रहे हैं। एक तो उन्होंने अमेरिका की तारीख़ का सबसे बड़ा जो गवर्नमेंट का शटडाउन था, उसका सेनेट से जब पास हो गया बिल, तो उसको उन्होंने साइन किया बहुत फ़ातिहाना तरीके से और वो ये कह रहे हैं कि मुझे कोई नुकसान नहीं हुआ। अब हुआ तो है ख़ैर, बहरहाल
لیکن دوسری چیز انہوں نے یہ کیا ہے کہ اسی 24 گھنٹے میں ایک بل سائن کیا ہے ڈونلڈ ٹرمپ کی حکومت نے، جس میں انہوں نے ایک لیگل اوپینین حاصل کی ہے پینٹاگون کے لیگل ڈپارٹمنٹ سے، جس میں کہا گیا ہے کہ کیریبین کے اندر جو ملٹری ایکشن امریکن فورسز کریں گی اگینسٹ دا ڈرگ ٹریفکرز اینڈ بوٹس، اس کے اوپر کوئی بھی پروسیکیوشن جو ہے وہ فوج کے افسروں کی نہیں ہو سکتی. جہاں ڈرگ اسمگلرس کے خلاف ڈونلڈ ٹرمپ کی حکومت کی بڑی اسٹرانگ پوزیشن ہے، اسی طرح سے دہشت گردی کے خلاف بھی ان کی بڑی اسٹرانگ پوزیشن ہے. مجھے شک ہے کہ ہندوستان کی حکومت ایک منجھے ہوئے بیٹسمین کی طرح، جس طرح بیٹسمین دیکھتا ہے کہ کہاں اسپیس ہے بال کو پش کرنے کی، عمران خان کیا کرتے تھے یا اور بھی لوگ کرتے تھے، اسی طرح سے ہندوستان کی حکومت اپنی ایک اسٹریٹجک اسپیس ڈھونڈ رہی ہے کس طرح سے ڈونلڈ ٹرمپ کو اور فیلڈ مارشل جو گتھم گتھا ہوئے ہیں ان ایک دوسرے سے الگ کیا جائے. لیکن ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک اور بھی بڑی انٹرسٹنگ چیز کی ہے پچھلے 24-48 گھنٹوں میں، اس کی میں آپ کو فوٹیج یہاں پہ دکھاتا ہوں. سیریا کے شام کے صدر احمد الاشر جو سے جب ان کی ملاقات ہوئی تو انہوں نے ان کو ایک پرفیوم جو ڈونلڈ ٹرمپ کا اپنا ہی کوئی کمپنی کا بنایا ہوا پرفیوم ہے، انہوں نے ان کو دیا. وہاں جتنے لوگ تھے ان کے اوپر بھی انہوں نے اسپرے کیا، ان کی گردنوں کے اوپر، کہ دیکھو کتنا زبردست پرفیوم ہے. پھر انہوں نے ایک پرفیوم اس کو دیا، کہا تمہارے لیے، پھر کہا یہ ایک اور بھی پیک کر دو تمہاری بیوی کے لیے. پھر ڈونلڈ ٹرمپ کو خیال آیا کہیں پرفیوم تھوڑے نہ ہو جائے، کہنے لگے بیویاں تمہاری کتنی ہیں؟ وہ بیچارہ بہت شرما گیا، کہنے لگا ایک ہی ہے. تو ڈونلڈ ٹرمپ کہنے لگے باقی لوگوں کو کہہ کے ظاہر ہے یہ ان کا پتہ تھوڑا ہوتا ہے ان کی کتنی بیویاں، مطلب ایک اربوں اور مسلمانوں کو کیا پتا کہ ان کی کتنی بیویاں. This is no. It's the best fragrance. Come here, man. I have more here, sir. Okay. So what we'll do is just take that, Joe, put it in, and then the other one is your wife. How many wives? Your wife. You guys, I never know.